अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं रमीज अहमद और मैं हूं सबा शेख। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। यहाँ आपको बताएं कि पंजाब असेंबली का बजट इजलास 4 घंटे गुजरने के बावजूद शुरू नहीं हो सका। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान एडवाइजरी कमेटी इजलास के 2 राउंड होने के बावजूद डेडलॉक मुकम्मल तौर पर खत्म ना हो सका। स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही इजलास शुरू होने में बड़ी रुकावट बन गए। इसी पर अपडेट्स हासिल कर लेते हैं समा के नुमाइंदे मोहसिन बिलाल से। मोहसिन, क्या सूरत हाल बनती हुई नजर आ रही है? जी बिल्कुल, स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही हमेशा की तरह असम्बली का जो बिज़नेस है वो चलाने में बड़ी रुकावट खुद बने हुए हैं और अब इसको अपनी अना का मसला बनाया हुआ है। एडवाइजरी कमेटी का जो इजलास हुआ था जिसमें हुकूमती अरकान और अपोजिशन के अरकान शामिल थे, इसमें काफ़ी ज़्यादा तल्ख कलामी भी हुई मियाँ असलम इकबाल और मलिक अहमद ख़ान में। और जो अपोजिशन है उन्होंने अपना मुतालबा हुकूमत के आगे ये रखा कि जिन अरकान असम्बली और असम्बली सेक्रेटेरिएट के स्टाफ के खिलाफ FIRs हैं, पर्चे काटे गए हैं, वो फौरी तौर पर पर्चे वापस लिए जाएं और IG और चीफ सेक्रेटरी के खिलाफ मज़ाहमती करारदाद पेश करने की इजाज़त दी जाए और उसके साथ साथ बाज़ाब्ता तौर पर जो पंजाब असेंबली की इस्तेहकाक कमेटी है उसके सामने IG पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब जो हैं वो पेश हों और माफ़ी मांगे जो उन्होंने अरकान असेंबली का इस्तेहकाक मजरूह किया है। तो ये बाकायदा 2 राउंड हुए थे। मोहसिन, अभी सूरत हाल लग क्या रही है? क्या इजलास आज शुरू होगा या कल तक ये मामला जा सकता है? जी बिल्कुल, हमारी जो हुकूमती अरकान से बात हुई है उनका ये कहना है कि जो अपोजिशन की जानिब से ड्राफ्ट तैयार किया गया और मुतालबा रखे गए हैं उसको वज़ीर आला पंजाब हमज़ा शहबाज शरीफ के साथ शेयर किया गया है और ख़त्मी मंजूरी जो है इस सिलसिले की वज़ीर आला पंजाब हमज़ा शहबाज ही देंगे। तहम जो हुकूमती अरकान है वो काफ़ी पुरउम्मीद दिखाई दे रहे हैं और उनका ये कहना है, जिनमें राना मशहूद और खलील ताहिर सिंधु शामिल हैं। ख्वाजा सलमान रफ़ीक से भी हमारी बात हुई है कि कोई दरमियानी रास्ता निकाला जा रहा है कि पंजाब असेंबली का जो इजलास है वो आज ही शुरू हो। ताहम 4 घंटे से ज़्यादा दुरानिया हो चुका है। पंजाब असेंबली ऐवान में जो है वो गुजर जाने के बावजूद भी इजलास नहीं शुरू हो सका है। इस पर मजीद बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है नून लीग के रहनुमा तलाल चौधरी साहब ने और नईम हनीफ साहब ने। तलाल चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने समा के लिए वक्त निकाला। सर, क्या हो रहा है? ये 4 घंटे गुजर गए, तमाम नजरें आज के इजलास पर ही हैं। सर देखिए, सबसे पहले तो पंजाब से एक बदला लिया गया बुजदार को लगाकर, फिर उसके साथ बुजदार के साथ गोकी को लगाकर, फिर उसके बाद जब ये अदम एतमाद और जब ये बदला उसके बाद गवर्नर ना पंजाब में लगाकर, फिर जब गवर्नर एट लास्ट आ गए तो उसके बाद कोई ना कोई इजलास के लिए रुकावटें डाली जाती हैं। देखिए, ये इजलास जो है ये बजट इजलास है। पाकिस्तान पंजाब का कोई डॉक्टर, कोई टीचर, पुलिस के लोग, हर कोई अगर उसको अगले महीने से तनख्वाह नहीं मिलेगी या बजट नहीं मिलेगा तो ये निज़ाम आम आदमी का इस पंजाब के 12 करोड़ का कैसे चलेगा। तो ये बजट सिर्फ नून लीग के लिए नहीं है, ये पंजाब के हर आदमी के लिए है। इसका एहसास होना चाहिए और पंजाब से ये जो दुश्मनी है, पंजाब की ये जो PTI के ज़हन में हमेशा से न जाने क्या बदला ले रहे हैं, कभी बुजदार को लगाते हैं, कभी गोकी को बैठाते हैं, कभी गवर्नर नहीं लगने देते, कभी इजलास नहीं होने देते। तो मेरा ख्याल है इन्हें कम अज कम आम आदमी पर और पंजाब पर रहमत करना चाहिए। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं सर कि आम आदमी पर तो कम से कम रहम करना चाहिए। बहुत शुक्रिया तलाल साहब, आपने वक्त दिया। नईम हनीफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। नईम साहब, क्या हो रहा है? ये 4 घंटे गुजर चुके हैं, यही एक्सपेक्टेशंस थी, कहा यही जा रहा था कि आज किसी किस्म की कोई धींगा मुश्ती ना हो, किसी किस्म के कोई मामलात गड़बड़ ना हो, मगर सर यहाँ पर तो अभी इजलास ही शुरू नहीं हुआ। मेरा ख्याल है कि तलाल चौधरी साहब से हमें ये पूछना चाहिए था कि हुकूमत बदस्तूर हुकूमत में आने के बावजूद इतनी मसलहत पसंदी से काम क्यों ले रही है, हुकूमत ब्लैकमेल क्यों हो रही है। हैरत की बात यह है कि वज़ीर पंजाब के इंतखाब के दौरान पंजाब असेंबली में डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मजारी पर हमला किया गया, उसकी CCTV फुटेजेस मौजूद हैं।
हालात इतने जो है वो नाबसाद हो चुके थे और इतने तशवीशनाक थे कि पुलिस को इंटरफेयर करना पड़ा। आईजी पंजाब खुद पहुंचे और उस हमले के नतीजे में इन पे FIR दर्ज की गई, मुकदमात दर्ज किए गए और आज जो है हुकूमत जो है मुज़ाकरात कर रही है स्पीकर पंजाब असेंबली के साथ और PTI के रहनुमाओं के साथ, ऑपोजिशन के साथ, और मुतालबा रखा जा रहा है कि वो मुकदमात फिल फोर खत्म किए जाएं। आईजी पंजाब आकर स्पीकर पंजाब असेंबली और इन MPA से माफी मांगे आके, यानी कि वो कौन सा जुर्म किया आईजी पंजाब ने और रियासत ने कि एक हमलावर जो जत्था था उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिए। मैं समझता हूं कि बिल्कुल इससे पंजाब में नून लीग की हुकूमत की जो कमजोरी है वो जाहिर हो रही है। इनके पास कोई प्लान B नहीं है कि अगर आज इस तरह के हथकंडों पर जो है वो गुजरात असेंबली, मकबूजा असेंबली जिसको मैं कहूंगा, वहां पर चौधरी परवेज इलाही साहब ने 600 से ज्यादा गुजरात के लोग भर्ती किए हुए हैं, जेली डोमिसाइल बनाए लाहौर के और दूसरे इजला के, और आज उन्हीं से ये ब्लैकमेल हो रहे हैं और इतनी मसलत से काम ले रहे हैं। मेरे ख्याल में तो बड़ी ही एक ठीक कह रहे हैं सर कि हुकूमत इस मामले पर इतनी मसाले से क्यों काम ले रही है। नईम हनीफ साहब, बहुत शुक्रिया। अभी खबर आपको दें, वज़ीर कानून मलिक अहमद खान चौधरी परवेज इलाही के पास पहुंच गए हैं। मलिक अहमद खान हुकूमती ड्राफ्ट की कॉपी लेकर ऑपोजिशन चैम्बर पहुंचे। मलिक अहमद खान हुकूमती पेशकश चौधरी परवेज इलाही के सामने रखेंगे। इस हवाले से मजीद तफसीलात हासिल करते हैं समा के नुमाइंदे खुसूसी आसिम नसीर से। जी आसिम, क्या अपडेट्स हैं? वज़ीर कानून मलिक अहमद खान चौधरी परवेज इलाही के पास पहुंच गए हैं। मलिक अहमद खान हुकूमती ड्राफ्ट की कॉपी लेकर अपोजिशन चैम्बर पहुंचे हैं। मलिक अहमद खान हुकूमती पेशकश चौधरी परवेज इलाही के सामने रखेंगे। पंजाब बजट के ये अहम नुकात हैं जिस हवाले से हम आपको अपडेट कर रहे हैं। जो पेशरफ्त हुई है वो ये है कि वज़ीर कानून मलिक अहमद खान चौधरी परवेज इलाही के पास पहुंच गए हैं। मलिक अहमद खान हुकूमती ड्राफ्ट की कॉपी लेकर अपोजिशन चैम्बर पहुंचे हैं। मलिक अहमद खान हुकूमती पेशकश चौधरी परवेज इलाही के सामने रखेंगे। तो आज की तमाम तर जो नजरें थी वो बजट इजलास पर थी और यही एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि जो बजट इजलास है ये 7 खैर के हो जाए, तमाम तर अवाम जो है उनको उनके बजट जो है उस हवाले से अपडेट कर दिया जाए। लेकिन ये बजट इजलास अब 4 घंटे ताखीर का शिकार है। अभी ये इजलास जो है वो शुरू ही नहीं हुआ है और इस इजलास के हवाले से इससे पहले जब चौधरी परवेज इलाही से भी सवाल हुआ था कि आज के इजलास के बारे में क्या कहेंगे, तो उन्होंने कहा कि आज का इजलास जो है उसका सारा इन्हिसार नून लीग के ऊपर डिपेंड करता है। तो अभी जो करंट सिचुएशन है उस हवाले से हम आपको अपडेट कर रहे हैं। कौमी असम्बली का इजलास इस वक्त जारी है। राजा रियाज इजहार ख्याल कर रहे हैं। ज़रई मुल्क बनाना है और इस ज़रई मुल्क में खास तौर पर गंदम और काटन को हमने इसमें खुद कफील होना है। लेकिन जनाब स्पीकर, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि गंदम और काटन में खुद कफील होने के लिए क्या हम सस्ता डीजल किसान को दे सकते हैं? क्या हम सस्ती बिजली किसान को दे सकते हैं? क्या हम बीज असली, नकली नहीं असली बीज किसान को दे सकते हैं? क्या हम उनको खाद जो है वो ब्लैक होने से बचा सकते हैं? क्या हम उनको सस्ती खाद दे सकते हैं? ये वो सारे सवाल हैं कि अगर हम इन मसाइल को हल कर सके, डीजल पर राहत दे सके, बिजली पर जिस तरह इंडिया में राहत है वो राहत दे सके, तो किसान यकीनन खुद कफील हो सकता है। ये पाकिस्तान अपनी ज़रई जिनास में खुद कफील हो सकता है। लेकिन बदकिस्मती से आज तक पाकिस्तान में ये चीज़ें किसान तक ना सस्ती खाद पहुँचाई गई, ना सस्ता डीजल पहुँचाया गया, ना सस्ते बीज पहुँचाए गए, ना असली दवाइयाँ पहुँचाई गई। ये वाहिद मुल्क है दुनिया का जहाँ पर जैली दवाइयाँ, ज़रई जैली दवाइयाँ जो हैं वो मुहैया किए जाती हैं, लेकिन उसके लिए कोई ठोस इक़दामात नहीं। और मुझे ये कहते हुए एहसास हो रहा है कि इस हुकूमत ने किसान की बेहतरी के लिए वो इक़दामात बजट में नहीं किए जो करने चाहिए थे, क्योंकि
زراعت جو ہے وہ ریڑھ کی ہڈی ہے، لیکن بدقسمتی کے ساتھ کہوں گا کہ ریڑھ کی ہڈی کے لیے وہ اقدامات نہیں کیے گئے جو کرنے چاہیے تھے۔ میری حکومت سے التجا ہے کہ ریڑھ کی ہڈی کے لیے وہ ضروری اقدامات کیے جائیں جس سے ہمارا کسان خوشحال ہو سکے اور ہم ملک میں زرعی اجناس میں خود کفیل ہو سکے۔ جناب اسپیکر، اس کے ساتھ ساتھ صنعتی سیکٹر جو ہے وہ بھی ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے۔ ہم نے بے شک اس چیز پر پابندی لگا دی ہے کہ امپورٹ نہیں ہو سکتی، لیکن جناب اسپیکر سمگلنگ پر کون کنٹرول کرے گا؟ آج اسلام آباد کے جس سٹور میں چلے جائیں، ملک کے جس سٹور میں چلے جائیں، دنیا کی ہر چیز وہاں پہ اویلیبل ہے۔ تو اس پابندی کا کیا فائدہ؟ اگر ہم نے پابندیاں لگانی ہیں تو باہر کے ملک کی کوئی چیز پاکستان کے کسی سٹور پر اویلیبل نہیں ہونی چاہیے، اور جب تک پاکستان میں پابندی بھی ہوگی لیکن ساتھ سمگلنگ بھی چلے گی، اس وقت تک ہماری صنعتی ترقی جو ہے وہ رکی رہے گی۔ ہم برآمدات تو کر سکتے ہیں لیکن کسان خوشحال ہو، ایسے اقدامات کیے جائیں۔ اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض اس وقت قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے ہیں۔ میرٹ کے نعرے لگانے والوں نے میرٹ کی دھجیاں اڑا دیں۔ پاکستان کو ریاست مدینہ بنانے کے دعوے دار عمران خان کو اپنی پارٹی میں کوئی صادق و امین نہ ملا۔ تحریک انصاف نے نیب کے ملزم کو اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی بنا دیا۔ سبطین خان کا انتخاب براہ راست عمران خان نے کیا۔ سبطین خان کے خلاف غیر قانونی ٹھیکے دینے کے الزام میں نیب نے ریفرنس دائر کر رکھا ہے۔ نعیم حنیف کی رپورٹ۔ یہ تینوں ڈاکوؤں سے میرا مقابلہ ہے۔ ڈاکوؤں کا پلندہ، ڈاکوؤں کا گلدستہ ہے۔ یہ ہے چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان، جو اتحادی جماعتوں کے رہنماؤں پر تنقید کا کوئی موقع نہیں چھوڑتے۔ یہ جو 3 اسٹوجز ہیں جن کی دولت پاکستان سے باہر پڑی ہے، وہ یہی کہیں گے کہ بیگرز آر ناٹ چوزرز۔ سیاسی رہنماؤں کو تانے دینے والے کپتان کو اپنی پارٹی میں کوئی صادق امین نہ ملا۔ نیب کے ملزم کو اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی بنا دیا۔ سبطین خان کے خلاف احتساب عدالت میں چنیوٹ مائنز اینڈ منرل ریفرنس میں غیر قانونی طور پر ٹھیکے دینے کا الزام ہے۔ عمران خان نے محمود رشید، یاسمین راشد، راجہ بشارت اور میاں اسلم اقبال کو نظر انداز کر کے سبطین خان کو قائد حزب اختلاف بنایا۔ نعیم حنیف، سما، لاہور۔ خیبر پختونخوا کا 1332 ارب روپے کا بجٹ ترقیاتی منصوبوں کے لیے 418 ارب روپے مختص۔ تنخواہوں میں 16 اور پینشن میں 15% کا اضافہ ہوگا۔ کابینہ نے 63,000 ملازمین کی مستقلی اور جمعے کو ورک فرام ہوم کی پالیسی کی منظوری بھی دے دی۔ بجلی کی بچت کے لیے بازاروں کے اوقات کم نہیں ہوں گے، جبکہ موٹر سائیکلوں اور کاروں کی رجسٹریشن اس سال بھی 1 روپے میں ہوگی۔ تنخواہوں میں ہم 16%، پینشنز میں ہم 15% اضافہ کر رہے ہیں۔ صحت کارڈ کا بجٹ 25 ارب روپے رکھا۔ انصاف فوڈ کارڈ کے لیے 26 ارب روپے رکھے گئے۔ ٹارگیٹڈ سبسڈی ملے گی آٹے پہ، سب سے زیادہ غریب ہے اور ان کو مفت آٹا ملے گا۔ 675 ایڈ ہاک ڈاکٹرز جنہوں نے پچھلے 2 سال میں کووڈ میں زبردست پرفارمنس دی ہے، پرماننٹ کیا جائے گا۔ ٹی ایس کے ٹیچرز 58,000 ہیں، وہ بھی انشاءاللہ جولائی سے پرماننٹ ہو جائیں۔ بازاروں کو ان کے ٹائمنگز ہم کم نہیں کر سکتے، لیکن سرکاری دفتر میں فرائیڈیز کو ورک فرام ہوم پالیسی بھی اپروو کرائی۔ موٹر بائک اور کار رجسٹریشن اس سال بھی 1 روپے کی ہوگی۔ انصاف ایجوکیشن کارڈ ہائر ایجوکیشن میں اسکالرشپ کا پاکستان کا بہترین پروگرام ہوگا۔ فلیگ شپ ہاؤسنگ پروگرام جس میں 1,08,000 کنال کوریج، 78,000 پلاٹ پشاور کے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو بھی تبدیل کرے گا۔ اور یہاں آپ کو یہ اپڈیٹ کریں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز پنجاب اسمبلی پہنچ چکے ہیں۔ اہم خبر ہے جس کے متعلق آگاہ کر رہے ہیں، مناظر دیکھے جا سکتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز اب پنجاب اسمبلی پہنچ چکے ہیں۔ ڈیڈ لاک دیکھا جا رہا ہے، اس اجلاس کے حوالے سے 4 گھنٹے ہو چکے ہیں، تاخیر کا شکار ہے اب پنجاب اسمبلی کا آج ہونے والا اجلاس، جس میں بجٹ پیش کیا جانا ہے۔ تاہم ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں خاصی تاخیر اب تک دکھائی دے رہی ہے۔
اور ایسے میں تازہ پیش رفت یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز اب اسمبلی پہنچ چکے ہیں. مناظر میں دیکھا جا سکتا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز اب پنجاب اسمبلی پہنچ چکے ہیں. 4 گھنٹے ہو چکے ہیں, اب تک اجلاس شروع نہیں ہو سکا ہے, اور ایسے میں اس اجلاس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز اب اسمبلی پہنچ چکے ہیں. پنجاب اسمبلی کا بجٹ اجلاس ہے جو کہ کھٹائی میں اس وقت تک پڑا ہوا ہے. 4 گھنٹے تاخیر کے باوجود بجٹ اجلاس شروع نہیں ہو سکا ہے, اور اس وقت حمزہ شہباز اسمبلی پہنچ گئے ہیں. اور آپ کو بتائیں کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان اس وقت تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. اور دنیا کے اندر شارٹیج کا خدشہ ہے, لہٰذا میں یہ آج کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں جو موجودہ گورنمنٹ امپورٹڈ گورنمنٹ آئی ہے ان سے مجھے زیادہ امید تو نہیں, لیکن اس وقت جو کسان کے حالات ہیں, جو ابھی پھر سے شاہ محمود قریشی نے بتایا کہ ایک تو ان پٹس بڑھتی جا رہی ہیں, قیمتیں بڑھتی جا رہی ہیں. جب ڈیزل اور پٹرول 10 دنوں کے اندر 60 لیٹر دونوں ان کی قیمت بڑھا دی گئی, اور پھر بجلی بھی بڑھا دی گئی. بجلی جس ایک دم 10 یونٹ جو بڑھے ہیں, اس کا جو امپیکٹ پڑے گا, ہر چیز مہنگی ہوگی. تو اگر ابھی آپ کی ان پٹس مہنگی ہوتی جا رہی ہیں, ایک تو عالمی مہنگائی ہے, لیکن ایک اس جو آتے ساتھ ہی حکومت نے چیزیں مہنگی کی ہیں, اس کا بہت بڑا اثر پڑے گا کسان کے اوپر. اور مجھے یہ خوف ہے کہ اگر یہ اسی طرح اگر اس کے اوپر کوئی سوچ نہ کی گئی, ٹارگیٹڈ سبسڈیز کم از کم نہ دی گئی, تو مجھے ڈر یہ ہے کہ ہمارا آگے جا کے فوڈ سیکیورٹی کا پرابلم ہوگا. اور یہ بھی ذہن میں رکھنا ہے کہ دنیا کے اندر یہ ایشو بنا ہوا ہے, جس طرح میں نے پہلے کہا روس اور یوکرین کی جنگ کے وجہ سے انٹرنیشنل اب ایشو بنا ہوا ہے فوڈ سیکیورٹی کا. میں صرف اپنے دور پہ جو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہم جب آئے, ہماری پوری کوشش تھی کہ ہم نے اپنے کسان کی پوری مدد کرنی, اور میں شروع سے ہمارے منشور میں یہ تھا کہ جب تک پاکستان کی زراعت اس کے اوپر گورنمنٹ توجہ نہیں دے گی تو ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. پھر سے میں کہتا ہوں کہ ابھی ہماری انڈسٹریلائزیشن, ابھی تو ہم نے پورا انڈسٹری پہ بھی زور لگایا, لیکن اس کو ٹائم لگے گا. اس وقت تک جو پاکستان اگر خوشحالی آنی ہے یہاں, تو وہ زراعت کے ذریعے آنی ہے. تو میں صرف یہ کہوں کہ ہم جب آئے, ہم نے آتے ساتھ ہی فیصلہ کیا, اور ایک پرائم منسٹر ایگریکلچر ٹرانسفارمیشن پروگرام لے کے آئے. اس کے اندر ہم نے کیا کیا کہ پوری کوشش کی کہ کسانوں کی مدد کی جائے. اور وہ کیسے کی؟ ہم نے سبسڈیز دی. ساری دنیا میں کسان کو سبسڈی ملتی ہے. ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم سیڈ کے اوپر سبسڈی دیں گے, کاٹن پہ, آئل سیڈ پہ, ڈی اے پی کے اوپر ہم نے فیصلہ کیا, دالوں کے اوپر بھی ہم نے سبسڈی دی. ڈی اے پی پہ فیصلہ کیا کہ 24 ارب روپے کی سبسڈی ڈی اے پی کو دی جائے گی. پھر پوٹیش کو لیدا سبسڈی. پھر جو یوریا کے اوپر 132 ارب روپے کی سبسڈی تھی ہماری. اور آج میں دیکھ رہا ہوں کہ یوریا کی قیمت ہماری وجہ سے دنیا میں 5 گنا کم پہ ہم یوریا بیچ رہے تھے. ہمارا تقریباً 1700-1800 کے بیچ میں تھا یوریا کی بوری, آج وہ پہنچ گئی ہے 2800 پہ, اور اس کا پورا اثر پڑے گا. پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان کسان کنونشن سے خطاب کر رہے ہیں پر مسلط کیا گیا ہے. جتنی دیر یہ حکومت رہے گی, ایک منٹ, لوڈ شیڈنگ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ایک تو بجلی کی قیمت اوپر چلی گئی ہے, دوسری اوپر سے لوڈ شیڈنگ ہے. اور خاص طور پہ جب سے پچھلے 2 مہینے میں جو لوڈ شیڈنگ ہے,
یہ آپ کے سامنے پچھلے 3 سال دیکھ لیں. اور آپ دیکھیں یہ تو کسانوں کا مسئلہ ہے. آپ ہر طرف دیکھ لیں 2 مہینے میں کون سی ایسی چیز ہوئی ہے کہ پٹرول بھی ڈیزل بھی 60 روپے, بجلی بھی مہنگی. سب سے زیادہ تو مجھے اب خوف آ رہا ہے گھی کا, کہ جو جتنی مہنگائی اب امپورٹڈ گھی کے اندر ہوئی ہے. تو دیکھیں میرا صرف ایک چیز ہے کہ یہ جو حکومت لائی گئی ہے یہ ایک ملک کی بہتری کے لیے نہیں لائی گئی. یہ عوام کی خدمت. کہہ رہے تھے جی مہنگائی بہت زیادہ ہے, ہم مہنگائی کم کریں گے. تو مہنگائی تو انہوں نے 2 مہینے میں وہ مہنگائی کی ہے جو 3.5 سال میں نہیں ہوئی. تو یہ جو لوگ آئے ہیں, سنیں ذرا میری بات, یہ لوگ عوام پاکستانیوں کے لیے نہیں آئے. یہ ایک ان کا ایجنڈا, جو لوگ ان کو لے کے آئے ہیں, جن کے یہ غلام ہیں, ایک ان کا ایجنڈا جس میں آپ کے سامنے ہے کہ روس کا ہندوستان 40% کم تیل خرید رہی ہے روس سے. امریکہ کا الائنس میں ہے. اور پاکستان, یہ ان کے امریکہ کے غلام, ان کی جرت نہیں ہے کہ جو ہم نے شروع بات کی تھی روس سے سستا تیل خریدنے کے لیے, ان کی جرت نہیں ہے وہ تیل خریدے. ان کا وہ فائنانس منسٹر کہتا ہے جی روس ہمیں آ کے بتائے کہ کتنا تیل دے گا. ضرورت ہمیں تیل کی ہے سستے, اور کہہ رہے کہ روس ہمیں آ کے بتائے کہ جی تیل دیں گے, کیونکہ ڈر لگا ہوا ہے امریکنوں سے کہ وہ ان کو غلاموں کو جھاڑے نہ. تو اس لیے یہ آپ کے لیے نہیں آئی, یہ آئے ہیں ایک تو ان کا ایجنڈا کہ جو ان کی امریکہ چاہے گا وہ یہ کریں گے. جس کی الائنس ہے ہندوستان کی امریکہ کے ساتھ, میں پھر سے کہتا ہوں وہ تیل بھی لے رہے ہیں, وہ ہتھیار بھی روس سے لے رہے ہیں, لیکن غلاموں کو اجازت نہیں ہے یہاں. انہوں نے 25 روپے لیٹر اپنی بجلی کم کی ہے. ایک منٹ سنو 25 روپے لیٹر پٹرول اور ڈیزل ہندوستان نے کم کیا ہے. انہوں نے کم کیا ہے کیونکہ وہاں سے 40% کم قیمت پہ تیل خرید رہے ہیں, اور ہمارے یہاں 60 روپے لیٹر ڈیزل اور پٹرول بڑھ رہا ہے, لیکن ہمیں اجازت نہیں ہے ان سے تیل لینے کی. یہ صرف ایک مقصد کے لیے آئے تھے, اور وہ مقصد پورا ہو رہا ہے کہ انہوں نے مل کے ساروں نے قانون نکالا ہے کہ اب سارے ان کے کرپشن کے کیس معاف ہوں گے. نیب ختم, ایف آئی اے کے اوپر اپنے لوگ, ایف آئی اے کے اندر جو ان کے اوپر کیس تھے وہ مقصود چپڑاسی والے, وہ بھی بیچارہ ہارٹ اٹیک سے گیا. وہ جو ڈاکٹر رضوان تفتیش کر رہا تھا وہ بھی ہارٹ اٹیک سے گیا. ایک جو نوید انویسٹیگیٹ کر رہے تھے ایف آئی اے میں, اس کو ہارٹ اٹیک. اور ایک کوئی گلزار تھا جو بھی وہ بھی ان کے کام کر رہا تھا, وہ شوگر مل میں, جس کے بینک اکاؤنٹ میں بھی کروڑوں روپے آیا تھا, اس کو بھی وہ بھی گیا. اب ایف آئی اے ختم, ساری ان کی کیسز ختم. نیب کے اوپر اب شہباز شریف بیٹھ گیا ہے, بلے کو بٹھا دیا دودھ کی حفاظت کرنے کے لیے. نیب بھی اب ختم, سارے کیسز زرداری کے بھی ختم. جتنوں کے 10 سال انہوں نے جو دونوں نے مل کے ملک کو لوٹا تھا وہ سارے کیسز ختم. اور اب الیکشن کمیشن کے ساتھ مل کے, وہ جو الیکشن کمیشنر ہے وہ ہمیں پتہ ہے کہ ہر ہفتے ہر ویکینڈ پہ جاتا کدھر ہے, حکم لیتا ہے وہ جا کے اسے حمزہ سے اور مریم سے کہ وہ بیٹھ کے ہلکا بندیاں کی جا رہی ہیں کہ نون لیگ جیتے. یہ پوری پلاننگ ان کی ہو رہی ہے کیونکہ یہ صاف اور شفاف الیکشن یہ کبھی جیتے ہی نہیں ہے. الیکشن کمیشن کو ساتھ ملا کے پوری بام مل کے ان کی صرف اب ایک کوشش ہے کہ دھاندلی سے الیکشن جیتے, پولیس کا استعمال کریں, سب کے اوپر ایف آئی آرز, ہم سب کے اوپر ایف آئی آر کٹوائی ہوئی ہیں. سارے ہمارے ایک منٹ ہے جو سارے چکر مار رہے ہیں, ہر دوسرے دن عدالت میں جا رہے ہیں اپنی بیلیں کروانے کے لیے. کیوں؟ کیونکہ یہ ان کا پرانا طریقہ ہے, یہ مافیا ہے.
یہ آئے اس لیے ہیں صحافیوں کے اوپر. ہمارے زمانے میں کہتے تھے جی بڑی جی صحافیوں کے لیے مشکلات ہے. آج صحافیوں کو ٹیلی فون کر کر کے دھمکیاں دی جاتی ہیں, کئیوں کے اوپر ایف آئی آرز کاٹ دی ہیں. میڈیا ہاؤسز کو ٹیلی فون کر کے کیا آتا ہے جن کی کوریج نہ کرو. تو یہ جمہوریت نہیں ہے. یہ جو لوگ آئے ہیں یہ ایجنڈا پہ آئے ہیں, اور اس ایجنڈا پہ پاکستانی نہیں فیچر کرتے. انہوں نے اپنی ذات پہلے تو چوری بچانی تھی جو میں نے آپ کو بتایا, اب دھاندلی سے الیکشن جیتنا, مخالفوں کے پاس پولیس کے ذریعے کیسز کروانے ہیں, اور جو حکم وہاں سے آئے گا واشنگٹن سے وہ انہوں نے ماننا ہے. اس کے لیے میں پاکستانی قوم اور اپنے کسانوں کو بھی کہتا ہوں, ان کے خلاف پالیٹکس نہیں کر رہے, جہاد کر رہے ہیں ہم. میں اس کو جہاد سمجھتا ہوں. یہ وہ لوگ ہیں جن کے اربوں, ان کے لیڈرز کے اربوں ڈالر باہر پڑے ہوئے ہیں. یہ اپنے پیسے کے غلام ہیں. تو میں اپنے ساری قوم کو کہتا ہوں, آج اپنے کسان ہیں, اپنے مزدور ہیں, اپنی انڈسٹری والے ہیں, جن کی آج انڈسٹری میں بھی جو آپ کو پرابلم آ رہا ہے, انڈسٹری میں بھی وہی پرابلم شروع ہو گئے. جو ہماری ایکسپورٹس اوپر جا رہی تھی, ریکارڈ ایکسپورٹس, ریکارڈ ریمیٹنسز, ریکارڈ ٹیکس کلیکشن, 4 فصلیں ان میں ریکارڈ گروتھ ریٹ, یعنی جس سے ملک میں خوشحالی میں اضافہ ہوتا ہے. پھر 2 سالوں کے اندر, پچھلے 2 سالوں میں, پچھلے 30 سال میں سب سے زیادہ ایوریج میں 2 سالوں میں پاکستان کی دولت میں اضافہ ہوا ہے. ہم نے ان کا مقابلہ کرنا ہے, ان کا مقابلہ کرنا ہے آپ سب نے, اور کسانوں نے بھی, کیونکہ کسان عموماً شرکت نہیں کرتے. اب آپ نے میرے ساتھ مل کے ہم نے ان کے خلاف جدوجہد کرنی, آزادی کی, حقیقی آزادی کی تحریک چلانی ہے, کیونکہ ان کے ہوتے ہوئے پاکستان نہیں آگے بڑھ سکتا. بہت شکریہ, اور انشاءاللہ میں آپ کو جب کال دوں گا آپ نے سب نے نکلنا ہے. تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کسان کنونشن سے خطاب کر رہے تھے, جس میں ان کا کہنا ہے کہ حکومت نے تیل اور بجلی کی قیمتیں بڑھا دی. بجلی تیل کی قیمتیں بڑھنے سے سب کچھ مہنگا ہوگا. قیمتوں میں اضافے سے کسان زیادہ متاثر ہوں گے. جبکہ زراعت کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ اگر زراعت پر توجہ نہ دی گئی تو ملک آگے نہیں بڑھ سکے گا. ملک میں خوشحالی زراعت کے ذریعے آ سکتی ہے. ہم نے روس سے گندم منگوانے کا فیصلہ کیا تھا. ایک بار پھر سے بجٹ کی بات. حکومت چلا نہیں سکتے تھے تو آئے ہی کیوں؟ وزیر خزانہ خیبر پختونخوا تیمور سلیم جھگڑا نے بجٹ پیش کرنے کے ساتھ ساتھ وفاقی حکومت کو بھی نشانے پر رکھا. کیا کچھ کہا, اس رپورٹ میں جانیے. آگے بڑھتے 2021-22 کے خیبر پختونخوا کی فائنینشیل پرفارمنس کا جائزہ لیتے ہیں. صوبائی محصولات پچھلے 3 سال میں 2.5 گنا بڑھے ہیں 31 ارب روپے سے 75 ارب روپے تک. پچھلے 3 سالوں میں خیبر پختونخوا ریونیو اتھارٹی ملک کی بہترین ریونیو اتھارٹی بنی ہے. 3 سال میں 3 گنا آمدن زیادہ کیا ہے. 2021-22 میں ان مشکل حالات کے باوجود 260 ارب روپے کا ریکارڈ ترقیاتی اخراجات ہوئے ہیں. خیبر پختونخوا میں جو ترقیاتی بجٹ ہے سندھ اور پنجاب بلکہ پورے پاکستان میں سب سے زیادہ بجٹ کی شرح خیبر پختونخوا میں ہے. سندھ اور پنجاب میں 21 اور 22% بجٹ ترقیاتی بجٹ دیا جاتا ہے. وزیر خزانہ اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اپنا بجٹ چوک یادگار پر پیش کرے. انہیں جوتے, ٹماٹر اور انڈے پڑیں گے. لیگی رکن صوبائی اسمبلی نے چیلنج کر دیا. اختیار ولی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا وفاق سے فنڈ مانگنے والے 4 سال ستو اور بھنگ پی کر سو رہے تھے. بتایا جائے عمران خان نے صوبے کے لیے کتنا فنڈ دیا تھا. چیلنج کرتا ہوں بجائے اس کے کہ آج یہ بات کریں کہ وفاق سے ہمیں یہ چاہیے, وفاق سے ہمیں وہ چاہیے. 4 سال تم ستو پی کے سوئے ہوئے تھے, یا جو تم نے بھنگ کی کاشت کر رکھی تھی تم وہ پی کے سوئے ہوئے تھے. تو
तुम लोगों ने 4 साल में वफाक से कितना फंड लिया है? तुम्हें इमरान खान की हुकूमत ने कितना सूबे के लिए हक दिया है, कोई बताओ उसका। और अगर तुम्हें इतना ज़ोम है कि आपने कोई अच्छी तकरीर पेश की है, मैं वज़ीर ख़जाना को और उसके साथ बैठे हुए चीफ मिनिस्टर को, दोनों को मैं चैलेंज करता हूं कि आप आएँ और ये बजट की तकरीर आप चौक यादगार में ज़रा पेश करके दिखाएं। आपको लोग जूतियां मारेंगे, आपको लोग पत्थर मारेंगे, अंडर पड़ेंगे, आपको टमाटर पड़ेंगे। इंस्पेक्टर का कातिल इंस्पेक्टर, माजरा जानिए कुछ ही देर में। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब कहती हैं इमरान खान जाते जाते अपना सियासी मुस्तकबिल बचाने के लिए पेट्रोल सस्ता करने का मुजरिमाना फैसला कर गए। तहरीक इंसाफ ने IMF मुआहदे की खिलाफ वर्जी करके नई हुकूमत को फंसाने के इकदाम किए। वफाकी वजीर ने रूस से सस्ते तेल की खबरें भी बेबुनियाद करार दे दी। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मरियम औरंगज़ेब का मजीद क्या कहना था, आइए सुनते हैं। वो वज़ीर आज़म तो आटा, टमाटर, प्याज की कीमत सस्ती करने नहीं आए थे, लेकिन ये वज़ीर आज़म जिनका नाम शहबाज शरीफ साहब है और ये इत्तेहादी हुकूमत, वो सिर्फ आवाम को इस महंगाई से रिलीफ देने के बारे में सोच रही है। ऐसे इक़दामात लिए जा रहे हैं जो इकनॉमिक स्टेबिलिटी की तरफ मुल्क को लेकर जाएँ। जो पेट्रोल की प्राइस मौजूदा दौर में या 1.5 महीने में बढ़ी हैं, ये वो IMF का मुआहदा है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने IMF के साथ किया था। सीनियर ब्यूरोक्रेट ने ये बताया कि जब उनको ये पता चल गया कि ये अदम एतमाद कामयाब होने लगी है उनके खिलाफ, तो उन्होंने 10 रुपये पेट्रोल सस्ता कर दिया। उस 10 रुपये को सस्ता करने के लिए कौमी खजाने में पैसा मौजूद नहीं था, कोई काबीना का और ECC का अप्रूवल नहीं थी। इमरान खान साहब ने अपना सियासी पॉलिटिकल कैपिटल जो है उसको सेफ गार्ड करने के लिए जो फैसला किया, क्रिमिनल था। महंगा पेट्रोल लेकर सस्ता पेट्रोल बेचा नहीं जा सकता। रशिया से सस्ता तेल जो है उसकी जो खबरें हैं वो बिल्कुल बेबुनियाद हैं। रशियन एम्बेसडर ने भी इसको डिनाई कर दिया है कि किसी किस्म का कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं है कि हुकूमत पाकिस्तान को किसी किस्म की रशिया से ऑफर थी सस्ते तेल की। ये इमरान खान साहब के दिमाग की इख्तरा है जिसको वो झूठ के लिए इस्तेमाल करते हैं। अभी आपको बताएं कि MKM पाकिस्तान के रहनुमा इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। कराची वालों का हक है ये कि ये मसाइल हल होने चाहिए, उनके मुतालबे पूरे होने चाहिए। उनकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए हमने इन सियासी जमातों से लाख इख्तलाफ होने के बावजूद अपने शहर के लिए, अपने लोगों के लिए ये फैसला किया है और एग्रीमेंट किए हैं। इन डिसीजंस को, इन फैसलों को देखते हुए इंशाअल्लाह और भी साथी MKM पाकिस्तान को में शामिल हो रहे हैं। आप मजीद देखेंगे आने वाले वक्त में मजीद इस किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस सामने आएंगी कि जो लोग, जो साथी गलतफहमियों का शिकार होके दूसरी जमातों में नाम नेहाद जो लीडर बनना चाहते हैं, उनके झांसे में आके मजबूरी की वजह से जो उन जमातों में चले गए थे, आज अल्लाह का शुक्र है कि वो अपने घर आ गए हैं। हमें भी सुकून है और मैं समझता हूं कराची के लोगों का ये मुतालबा भी पूरा हो रहा है। कराची के लोग चाहते हैं कि कराची, हैदराबाद, मीरपुर खास, सक्खर, जिस तरह MKM पाकिस्तान पहले थी, उसी तरह, उसी जोश और जज्बे के साथ, उसी इत्तेहाद के साथ इस परचम तले, इस पतंग तले, इस पतंग को संभालने के लिए, इस परचम को थामने के लिए कराची वालों का हक है, उनकी मुतालबात हल होने चाहिए। MKM पाकिस्तान के रहनुमा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। कराची सिटी स्टेशन के गोदामों में काम करने वाले 30 से ज्यादा मजदूरों को चालाक मुलजिम ने लूट लिया। मेहनत कशों को नशावर शरबत पिलाकर 2 लाख रुपए की नकदी और मोबाइल फोन से महरूम कर दिया गया। पुलिस ने 2 अफराद को हिरासत में ले लिया। इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं शाहनवाज कादरी। इतवार 12 जून की रात को कराची सिटी स्टेशन के गोदामों में लूटमार की शरबती वारदात हुई। चालाक मुलजिम ने मेहनत कशों को लूटने के लिए असले के बजाय नशा और दूध सोडे का इस्तेमाल किया, जिसे पीने वाले मजदूर बेखबर होकर नींद की वादियों में खो गए। मजदूर आयो उते पया आयो शरबत वारा
पोइ शरबत खणी आयो मादी पियो माण्हू या मूं थी उनखे पीअण लॻो चए पी सभी बिला आहे इमामनि जे नियत उहो पीओ अची पोइ हर को गिलास पीअंदो हुयो ॿ टे मां बि वञी गिलास पीतो पोइ रिंड वठी सारी राति रिंड रही सुबुह थियो हर को थेड़ा खाईंदो किरंदो रहियो हाँ थेड़ा खाईंदो किरंदो रहियो उल्टी ॾाकींदा रहिया। मुलजिम ने एक नहीं बल्कि सिटी स्टेशन के 2 से 3 गोदामों के मजदूरों को नशा और शरबत पिलाकर बेहोश किया। मलंगी नाम का लड़का है जो कि गार्डन में रहता है और उसने ये जो शरबत बनाया है उसमें पता नहीं क्या कोई केमिकल मिक्स किया है या कुछ और चीज़ें मिक्स की हैं और तकरीबन ये 35 से 40 बंदे हैं जिनको ये शरबत पिलाया गया और वो मलंगी नाम का जो बंदा है वो मोबाइल और पैसे भी लेकर फरार हो गया। पुलिस के मुताबिक गोदाम में काम करने वालों को हफ्ते को मजदूरी मिली थी। मुलजिम गोदाम में काम करने वाले किसी मजदूर के जरिए ही वारदात के लिए पहुंचा था। पुलिस ने वाकये में मुलविस 2 मुलजिमान को हिरासत में ले लिया है। कैमरामैन मोहम्मद कामरान के साथ शाहनवाज अली कादरी, समा, कराची। पाकिस्तान ने डिजिटल टेक्नोलॉजी में अहम संग मील अबूर कर लिया। नस्ट की टीम ने मुल्क की पहली माइक्रो प्रोसेसिंग चिप मुतारिफ करा दी। मेड इन पाकिस्तान चिप की खुसूसियात के हवाले से इस्लामाबाद से देखिए जहीर अली खान की रिपोर्ट। ATM समेत दीगर स्मार्ट कार्ड्स और इलेक्ट्रॉनिक आलात में बहुत जल्द अब इस्तेमाल होगी मेड इन पाकिस्तान चिप। ये कारनामा अंजाम दिया है नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी की 10 रुकनी टीम ने। इस चिप का मुकम्मल डिज़ाइन हमने किया हुआ है तो इसका एक कंट्रोल हमारे पास है एज अपोज टू अगर आप फॉरेन की कोई बनी हुई चिप लेते हैं तो एट द टाइम ऑफ डिज़ाइन उसके अंदर हार्डवेयर ट्रोजन्स या बैकडोर्स बड़ी आसानी के साथ डाल सकते हैं। अहम कारनामे में हिस्सा लेने वाले शोबा इलेक्ट्रिकल के तालिबे इल्मों का कहना है कि तवील और सबर आजमा मेहनत का सिला मिल गया। चिप में आलमी म्यार के फीचर्स मौजूद हैं। 3 साल से ऊपर हो गया इस चिप पे। जो डिज़ाइन है उसको तकरीबन 1 साल लगा था, फिर उसके बाद जो टाइम है उसको वेरीफाई करने में हमें और मजीद 7-8 महीने लगे थे। कमर्शियल चिप्स होते हैं उनके साथ कंपेयर किया है। हमारा जो चिप था कि वन ऑफ द टॉप चिप्स के अंदर आ रहा था उनकी परफॉर्मेंस। नस्ट की टीम का अगला हदफ मकामी सतह पर मोबाइल फोन सिम कार्ड बनाना है। कैमरामैन उस्मान चीमा के साथ जहीर अली खान, समा, इस्लामाबाद। इस्लामाबाद में रिहाइश पजीर फिलिपाइन के शहरियों ने अपनी आज़ादी का जश्न मनाया। पाकिस्तानी शुरका ने भी दोस्ती का हक खूब निभाया। फराह रब्बानी की रिपोर्ट। इस्लामाबाद में नाचते गाते खुशियां मनाते ये है फिलिपाइन के बाशिंदे। ये मेला सजाया गया है फिलिपाइन के यौम आज़ादी की खुशी में। लाइव म्यूजिक के साथ शुरका के मनपसंद खानों से तवाज़ु भी की गई। फिलिपाइनी शहरी कहते हैं पाकिस्तानियों से मिलने वाला प्यार भुलाया ना जा सकेगा। We are very happy because this is once in a year we celebrate Independence Day and we are very happy we see each other. Pakistan has been my host country and my husband is from Pakistan so I love Pakistan, I love the people. फिलिपाइनी सौगातों की मिठास पाकिस्तानियों को भी खूब भाई। कुछ स्वीट्स हैं, अब इनके नाम बड़े डिफिकल्ट से हैं लेकिन ये कि इनकी स्वीट्स काफी अच्छी हैं। वतन से दूर रहकर इतना ज्यादा प्यार मिला तो फिलिपाइनी शहरियों की आज़ादी की खुशी और भी बढ़ गई। कैमरामैन अयाज अब्बासी के साथ फराह रब्बानी, समा, इस्लामाबाद। किसी भी खबर के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट sama.tv। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सम।